नाम उर्स रखा है और पूरी की पूरी गुंडागर्दी शुरू। उर्स के अंदर इधर लेडीज बैठी है, इधर जेंट्स बैठा, दोनों कव्वाली गा रहे हैं, एक दूसरे को गंदे गंदे शेर, ये उसे कह रही है, वो उसे कह रहा, इतने गंदे गंदे शेर, और नौजवानों की रगों में शैतान दौड़ के नोट ऐसे बरसा रहे, ऐसे करके ऐसे, बहन बेटियां सब देख रही है, ये गुनाह नोट दे करके खरीद रहा है, और वो भी कहां, अल्लाह वाले के मजार पे। ऐसी कौम पे जालिम बादशाह नहीं, पत्थर बरसे तब भी कम है। तुमने कभी सोचे कारनामे देखे? अगर पत्थर बरसे तब भी कम। ये एक चीज बताइए, और इतना पाक साफ रखा था कि जाए 5 वक्त की नमाज पढ़े, अल्लाह वाले की जिंदगी देखे, उनकी बारगाह में जाकर के दुआएं मांगे, अल्लाह तबारक व तआला से उनका वसीला और वास्ता देकर के मांगे। मगर किसी भी मजार पे चले जाओ तो तुम्हें ये दिल से दुआ मांगना तो, आंसू निकालना तो अलग रहा, इतनी औरतें पटी पड़ी हैं, चीखो पुकार, कोई उधर आधी नंगी है, किसी के कपड़े कैसे ही, कहीं दुपट्टा नहीं, बाल फैले पड़े, किसी पे हवा, किसी पे जिन, किसी पे भूत, इन सबको मजार पे लाने की क्या जरूरत थी? ये सारी चीजें अब कोई भी ढंग से जाकर के वहां पर फातिहा नहीं पढ़ सकता। और इस्लाम ये कहता है औरत को, अहनाफ के नजदीक औरत को मज़ारात पर जाना जायज नहीं नहीं नहीं। कौन कहता है ये? इस्लाम। तुम्हारे गांव में अगर किसी का नाम इस्लाम हो, वो नहीं, मजहब इस्लाम, कानून मुस्तफा, शरीयत मुस्तफा, इस्लाम का कानून यह कहता। अब मैं तुमसे पूछूंगा, ये जो मजार पे औरतें आ रही हैं, ये गैरों की हैं, पंजाबियों की हैं, अमेरिका से आ रही हैं, इंग्लैंड से आ रही हैं, अम्स्टर्डम से आ रही हैं, किसकी हैं ये? नहीं रोक सकते हो तो चौराहे पे रोते क्यों हो? अब हजरत कुरान शरीफ की आयत है, वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ मिनकुम फिस्सब्ति फ़क़ुलना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। पूछो इन उलमा से, कुरान की आयत है। मामला क्या बताऊं? बनी इसराइल, बातें मत करो, आहिस्ता आहिस्ता। बनी इसराइल उनको हुक्म दे दिया था कि हफ्ते के दिन यौमुस सब्त, शनीचर के दिन इबादत का दिन है, कोई काम काज नहीं करना। समंदर के किनारे पर वो बस्ती इलिया थी, का कोई काम मत करना। वो मछली पकड़ने का काम करते थे, तो उन्हें हुक्म दे दिया गया ये काम मत करना शनीचर के दिन। बेटा बातें नहीं, आहिस्ता आहिस्ता। शनीचर के दिन कोई काम मत करना, इबादत करना। उन्होंने क्या किया? चालबाजी शुरू कर दी। जुमे की रात में जाके जाल लगा के आ गए, शनीचर के दिन काम नहीं कर रहे हैं, खाली देखा भाली कर रहे हैं, और इतवार के दिन जाकर के जुमे को जितनी फंसी थी सब निकाल के ले आए। कुरान शरीफ में कूनू क़िरदतन ख़ासिईन, अल्लाह ने उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें बंदर बना दिया, बंदर। कुरान की बात गलत हो सकती है? कूनू क़िरदतन ख़ासिईन, धुतकारे हुए, उनके हाथ बंदरों जैसे, उनके कान बंदरों जैसे, उनकी नाक, ये पैर सारे के सारे बंदर जैसे हो गए, मगर दिल इंसानों का था। तफसीर में आता है क्यों? इसलिए ताकि वो सोच सके, समझ सके कि हां देखो हमें अजाब कैसा हो रहा। बंदर 3 दिन तक उछलते रहे, रोते रहे, चीखते रहे, चिल्लाते रहे, माफी मांगते रहे। लोगों, पूरी दुनिया गलत हो सकती है मगर अल्लाह का कलाम गलत नहीं हो सकता। कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। 3 दिन तक उन्हें बंदर रखा, पत्थरों की बारिश बरसाई और नेस्तो नाबूद कर दिया। अल्लाह की नाफरमानी करने पर तुमने झांका गिरेबान में कभी
कितने करतूत कर रहे हो? कभी देखा अपने आप को? तवज्जो रखो मेरी तरफ, कभी देखा अपने आप को? नहीं देखा। वो तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, महबूब को रहमत बना करके भेजा। वरना पिछली उम्मतों में ना किसी ने मुर्गी चुरा ली तो पर जमाए, सींग वाला कोई जानवर चुरा सींग जमाए। आका को महबूब रहमत बना करके भेजा अपने महबूब को, तो बचे पड़ो। तो ये हालत है। मेरे नबी को देखो यार, पैदा हो रहे तो तुम्हारे लिए दुआ रब्बी हबली उम्मती, जवान है तो नोकीले पत्थर पे सर रख करके रब्बी हबली उम्मती। कब्र में जा रहे हैं तो फिर हजरत कुसुम बिन अब्बास ने होठ हिल रहे थे, नबी के कान पर कान रख करके देखा तो नबी यही फरमा रहा है रब्बी हबली उम्मती। मेरे नबी ने पेट से पत्थर बांधे, गले में ओजड़ी पड़ गई है, नबी पे पत्थर औबाश गुंडों ने मारे, रास्ते में कांटे बरसाए गए। नबी ने कितनी तकलीफ उठाई है इस उम्मत की खातिर, रातों रात रो रो करके दुआएं की है। और इस उम्मत का ये आलम है। नबी फरमा रहे नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, तो ये नमाजों से भाग रहा है और कहता है हम नबी का दामन नहीं छोड़ेंगे, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे। एक मर्तबा तू गिरेबान में झांक के देख ले, नबी ने फरमाया नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। अगर तू नमाज पढ़ेगा तो नबी की आंखों में ठंडक पहुंचेगी, नबी की आंखों में ठंडक होगी। अगर तू नबी का गुलाम है तो कान खोल के सुन ले, आज के बाद इस जलसे से ये लेकर के जाना। अगर तू खाए तो तेरे खाने की अदा बोले नबी नबी, तेरे पीने की अदा बोले नबी नबी, तेरे चलने की अदा बोले नबी नबी, तेरे उठने बैठने सोने जागने की अदा बोले नबी नबी, तेरी हर अदा बोले नबी नबी। जिस रास्ते से गुजर जाए, चाहे कोई कहे या ना कहे, मगर अल्लाह के फरिश्ते कहे ये जा रहा है गुलाम है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, पैगामे मज़हब इस्लाम, फैज़ाने गौसे आदम, मसलके आला हजरत, ताफ़ुज़े नामूसे रिसालत कॉन्फ्रेंस, शहजादा पीर सैयद मुकीमुर रहमान कादरी। एक एक चीज को अगर उठाया जाए तो देख लो, तुम्हारे यहां पर इतने लोग हैं। अक्सर तकरीरों में ये बात कहता हूं, जरा मेरी तरफ तवज्जो रखो। अक्सर तकरीरों में ये बात हुआ करती है, यहां पर इतने लोग हैं, यहां पर इतने सारे बैठे हुए हैं, अगर तुम अमल करना शुरू कर दोगे तो इंशाअल्लाह बेड़ा पार हो जाएगा, तुम कामयाब हो जाओगे। देखो खुल करके जो गुनाह कर रहे हैं, आज हम सारे लोग गुनाहों की तरफ को चल दिए हैं। कोई दे समझता ही नहीं है कि ये गुनाह है या क्या है क्या नहीं है। तुम अपने यहां पर देखना, शादी में देखना, तुम अपने यहां पर ब्याह में देखना, तुम अपने यहां किसी फंक्शन में देखना, किसी प्रोग्राम में देखना, शादी के अंदर तुम देख लेना, 50 लड़कियां अगर है तो एक भी ढंग के कपड़े नहीं पहने होगी। 50 लड़कियां अगर है तो एक भी ढंग के कपड़े नहीं पहने हैं। किसी के बाल कैसे ही है, किसी का चेहरा कैसे ही है, किसी के हालात कैसे ही है। 10 लड़के लपंगे लड़के, 10 लड़के ऐसे हैं जो बिल्कुल बौरानो कुत्तों की तरह उनके पीछे लगे हुए हैं, बौराने कुत्तों की तरह घूम रहे हैं, तेरी मेरी बहन बेटियों को तक रहे हैं। कोई टोकने वाला नहीं है, कोई रोकने वाला नहीं है। ये जो लफंगे लड़के आए हैं, मुझे बताओ इनका कोई बाप नहीं है क्या, इनकी मां नहीं है क्या, इनका भाई है नहीं है क्या? कोई लड़की जो दुपट्टा यहां फेंक करके बड़ी बारात में घूम रही है, क्या इसकी मां मर गई है, इसका बाप नहीं है, इसका भाई नहीं है, क्या इसका कोई नहीं है? कोई टोकने वाला नहीं है, कोई टोकने वाला नहीं है। रात के 2-2 बजे तक लड़कियां मोबाइलों पे चैटिंग कर रही है, सेटिंग कर रही है, मां को पता बाप को पता, फिर कहते परेशानी हो रही है, यहां सताया जा रहा वहां सताया जा रहा। खुल के गुनाह कर रहे, खुल के। नबी फरमाते हैं कमा तकूलूना युवल्ली अलैकुम, आका फरमाते हैं अगर गुनाह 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 या बेहयाई खुल के होने लगे और उस पे शर्मिंदगी ना हो तो ऐसी कौम पर अल्लाह ताला जालिम बादशाह बिठा दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, पैगामे मज़हब इस्लाम,
مسلک اعلی حضرت، پیغام مسلک اعلی حضرت، آمد شہنشاہ ترنم قاری محمد علی فیضی، شہزادہ پیر سید مقیم الرحمن قادری، علماء اہل سنت، عشق محبت عشق محبت۔ ہندوستان کا معروف و مشہور شاعر، اللہ نے وہ عزت بخشی ہے اور یہ خاندانی اعتبار سے بھی شریف الحمدللہ، بہترین حافظ، بہترین قاری، اخلاق، میں نے جتنا جہاں تک دیکھا بحمدہ تعالی ان پہ نعت کا اثر ہے، سمجھے؟ محمد علی فیضی کے نام سے بچہ بچہ جانتا ہے، اور جس کی ابتدا اگر نبی کی بیٹی کا نام لے کر کے ہوئی ہو، نبی کے بچوں کے نام سے جس کی شہرت ہوئی ہو، تو کوئی مائی کا لال اس کو گرا نہیں سکتا، اگر نیت میں اخلاص ہے تو۔ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ اور کسی بھی صحابی یا صحابیہ کی طرف کوئی جملہ تنقیص کا ان کا نہیں جاتا بحمدہ تعالی۔ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ اللہ تعالیٰ ان کو اور عزت بخشے، وہیں پہ پہنچو جہاں پر ہم اور آپ تھے۔ سارے علماء جتنے ممبر شریف پر بیٹھے ہیں، آپ سمجھ رہے ہو نا میں کرسی پہ بیٹھا ہوں سب سے اچھا میں ہوں، شاید یہی بیٹھے سے نہیں، کوئی پتہ نہیں ان لوگوں میں کون ایسا ہو جس کی ادائیں اللہ اور رسول اللہ کو بڑی پسند ہو۔ یہ بزرگ بیٹھے ہمارے، یہ بیٹھے، کوئی پتہ، ہماری اتنی عمر نہیں ہے جتنی عمر ان کے سجدے کرتے ہوئے ہو گئی مسجد میں، ان کے نمازیں پڑھتے ہوئے ہو گئی۔ ان لوگوں نے صحیح معنوں میں 10 5 2 ہزار میں دین کا کام کیا۔ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ اور یہ بھی میں بتاتا ہوں، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، میں تو یہ کہتا ہوں، یہ میرا نظریہ کہ دین کو سستا مت کرو، سستی چیز کامیاب نہیں ہوتی۔ کیوں؟ اس کی وجہ بتاؤں؟ سن لو، یہیں پہ سن لو۔ شادی ہوتی ہے، شادی ایک رسم حضرت ہمارے یہاں بڑی مشہور ہے، ادھر علاقے میں دولہا میاں کی جوتی چرائی جاتی، نہیں چرائی جاتی؟ چوری کرنا اچھا کام ہے برا کام ہے؟ بولو، اسلام میں اس کی گنجائش ہے کہیں؟ کیوں کر رہے ہو؟ کیوں کرا رہے ہو؟ اور پھر چوری کی چوری، سینہ زوری، یہ دیکھو بتاؤں، معلوم ہے چھوٹی سالی یا سالہ چرا کے لے گا، پھر ٹھٹے بازی اس پہ، وہ چر گئی، اور اسے بھی پتا کہ میری چرے گی۔ اگر ایک چرایا تو وہ بھی 2 کے قائم مقام ہے، کیونکہ ایک پہن کے نہیں جا سکتا۔ سمجھ رہے؟ کہیں کہیں تو دوسرے کی بھی چر جائیں، یہ غیر منصرف ہے۔ لیکن سنو، توجہ رکھو میری طرف، چوری ہوئی، کوئی نصیحت کرنے والا نہیں، اس کا باپ کو پتا ہے میری بیٹی نے یا بیٹے نے چوری کی، اب بڑا خوش ہو رہا ہے، چوری اور تھپڑ مارتا گھما کے، عادت بنا رہا ہے چوری کی۔ تو نے یہی سیکھ دی ہے، یہی طریقہ سکھایا۔ اتنے میں وہ آئے، صاحب ڈیمانڈ پوچھی جا رہی ہے، چور کی ڈیمانڈ، بولے کتنے؟ بولے 10,000 کھل کے 10,000۔ دولہا میاں کہہ رہے ہیں 8,000، اسی میں چل رہی ہے 10 8 میں۔ اتنے میں چچا میاں آ گئے، بزرگ، بولے کیا بات ہے؟ بولے ایسے بات، بولے 9 پہ نپٹاؤ۔ اور جملہ کیا بولے؟ بولے یہ تو ان کا حق ہے، دے دو۔ ان چچا میاں سے پوچھو کون سی کتاب میں پڑھا چور کا حق 9,000 ہے؟ کہاں پڑھا تم نے؟ تمہیں کس نے فیصل بنا دیا ہے؟ کہاں سے تم بزرگ ہو گئے؟ اتنے میں دولہا میاں کے ابا آ گئے، بولے کیا بات ہے؟ بولے 8 10 9 پہ میں نے نپٹا دی۔ بولے نہیں، خوشی کا دن ہے، 1 روپیہ بھی کم نہیں، سارے کے سارے پیسے جیب سے نکال کے دے دیے، چوروں کو دے دیے، پوری بارات خوش، کوئی ٹوکنے والا نہیں۔ رسم بھی غلط، لین دین بھی غلط۔ اب آگے اور بڑا دولہا دلہن بیٹھے کار میں، بچوں نے کار گھیر لی، لاؤ ہمارا حق۔ تم نے فون کیا کہ اگروادیوں نے کار گھیر لی؟ پٹ کے آتے، کسی نے بھی نہیں۔ لیکن سنو، اب وہیں پہ امام کا نمبر آ گیا، امام نے نکاح پڑھایا۔ جیسے امام نے نکاح پڑھایا، النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، اصل چیز یہی ہے۔ امام نے بندھن میں باندھ دیا،
اب جو نکاح پڑھا دیا, امام سے پوچھا گیا امام صاحب تم بتاؤ. اب امام صاحب نے بتایا 10,000. اگر امام نے 10,000 بتا دیے نا تو باپ کی تیوری بگڑ جاتی ہے. جتنے بارات والے تھے ان کو جو ہے ان کو ایسے ہو جاتے جیسے مری ہوئی چوہیا, یہ ان کو نیولا سونگ جاتا ہے, سانپ سونگ جاتا ہے. اب کوئی ادھر کہہ رہا امام ٹھیک نہیں ہے, اس کی نیت ٹھیک نہیں ہے, امام پیسے کو بھاگتا ہے. وہ کہہ رہا صدر کو بلاؤ, سیکریٹری کو بلاؤ, اس امام کو نکالو, دوسرے امام کو رکھیں گے. ارے ذرا سوچو, چوروں کو تم نے 10,000 دے دیے, ڈکیتوں کو 10,000 دے دیے, وہاں پر تمہاری خوشی کا دن تھا اور امام کو 10,000 دینے میں موت آ جاتی ہے. یہیں تک نہیں ہے, معاملہ یہاں تک بڑھتا ہے. اگر امام کسی شرابی کے خلاف اگر جمعے میں کھڑے ہو کر کے تقریر کر دے, گاؤں کے جواری کے خلاف تقریر کر دے, اور یہی تک نہیں حرام کرنے والے کے خلاف تقریر کر دے اور وہ گڑبڑی مچا دیتا ہے, دوسرے ہی دن امام کو پورا گاؤں مل کر کے بھگا دیتا ہے. لعنت ہے تمہاری زندگی پر. ارے ہمت تھی, مرد کے بچے تھے تو چور کو نکالو, مرد کے بچے تھے شرابی کو گاؤں سے نکالو اور جواری کو نکالو. ایک قرآن کی باتیں بتانے والا, حدیث کی باتیں بتانے والا, شریعت پہ چلانے والا, تم نے اسے نکال کے بھگا دیا ہے. اور اس شرابی کے گھر جا کر کے اچھے بننے کے مارے تم چائے پی رہے ہو اور یہ کہہ رہے ہو دیکھو امام کو ہٹا دیا. کب تک ہٹاتے رہو گے؟ قبر میں منہ کسے دکھاؤ گے؟ نبی کے سامنے کیسے جاؤ گے جب کھل کے گناہ ہونے لگیں گے تو عذاب کی شکل میں اللہ تعالیٰ ایسی قوم پر ظالم بادشاہ مسلط کر. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, پیغام مذہب اسلام, مسلک اعلی حضرت, تحفظ ناموس رسالت کانفرنس, شہزادہ پیر سید مقیم الرحمان قادری. سبحان اللہ. حضرت امامت کتنا اچھا کام ہے, صاف ستھرا, تو صرف غریبوں کے لیے ہے, غریبوں کے لیے. مالدار اپنے بچوں کے امام کیوں نہیں بناتے؟ پڑھاتے کیوں؟ معلوم ہے کہ 10,000 ملیں گے, اور یہیں اگر 50,000 کی تنخواہ ہوتی نا تو جگہیں نہیں ملتی, کوالٹی نکل کے آتی, کوالٹی. اب تو کوئی پڑھ رہا مستقیم, ارے کہہ رہے بڑا مزہ آ گیا, کیوں صدر بھی جاہل ہے, اسے تو کچھ پتہ نہیں. بولے صاحب لہریں مار رہے اور یہ پتہ ہی نہیں کہ نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی. کوئی حدر میں پڑھنے والا, صحیح پڑھنے والا, اخفا ادغام اظہار, اسے معلوم ہے مد متصل کا منفصل, لیکن تمہیں کیا پتا ایسے حالات اس میں بھی اور گھٹانے کی کوشش کرتے. ہماری قوم حضرت 2 چیزیں اتنی سستی خریدتی ہے, ایک مسجد کا امام اور دوسرا قربانی کا بکرا. بالکل ایسے لڑکتی پڑکتی بکری خریدے گا اور پورے محلے میں اڑا دے گا آپ کی قربانی ہو رہی ہے. قربانی بیچاری کو کبھی ہری گھاس نہیں ملی, 3 دن پہلے سے برسین پہ برسین, اسے دانے پہ دانا چل پڑی پونک, بچے آگے کھینچ رہے ہیں یہ پیچھے کو کھینچ رہے, قربانی ہو رہی ہے صاحب. اللہ الذی ہدانا سواء الطریق وجعل لنا التوفیق خیر رفیق. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. صدق اللہ العظیم. آقا کی بارگاہ میں سب لوگ مل کر کے درود شریف کا نذرانہ پیش کیجئے. پڑھیے بلند آواز سے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات, آج کا یہ عظیم الشان پروگرام اللہ کے فضل و کرم سے کامیابی کی منزلیں طے کر رہا ہے. یہ سڑلو کی زمین ہے,
سڑلو نظرپور اور مراد آباد ضلع ہے. سب لوگ دعا کریں مولا جو کچھ یہاں پڑھا جائے اگر خامی ہو غلطی ہو پہلے تو اسے معاف کرنا اور اس سب کو پاک صاف کر کے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمانا اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمانا. میرے ساتھ میں سب لوگ پڑھیں، جو میں پڑھوں گا وہ آپ لوگ پڑھیں. پڑھیے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. سارے لوگ اس کو یاد کر لینا موبائل کے ذریعے یا جیسے بھی ہو، اور روزانہ سونے سے پہلے 3 مرتبہ اس کو پڑھ لیا کریں. انشاءاللہ آپ پوری رات اللہ تبارک و تعالی کی امان میں رہیں گے. اگر اس بیچ انتقال ہو جائے، خاتمہ ہو جائے، تو اس کا خاتمہ انتقال ایمان کے ساتھ ہوگا. صبح کو جب گھر سے نکلیں تو 3 مرتبہ یہ پڑھ لیں. پڑھ کر کے جب جائیں گے تو شام تک انشاءاللہ اللہ کی امان میں رہیں گے. جو کام کریں گے اللہ اس میں برکتیں دے گا اور شیاطین کے حملوں سے بچیں گے، بری آفات سے بچیں گے، رزق میں برکت ہوگی. اور اگر اس بیچ خاتمہ ہو جائے تو خاتمہ ایمان پر ہوگا. سب سے بڑی دولت مومن کے لیے کیا ہے؟ خاتمہ ایمان پر ہونا. پوری زندگی آپ جلسے کرتے رہو، تقریریں کرتے رہو، نعتیں پڑھتے رہو، نماز عبادت کرتے رہو، اور خاتمہ اگر ایمان پر نہ ہوا تو سب ختم ہے. اس لیے بزرگ بھی جو بہت اونچے مقام پر تھے وہ بھی خاتمے کی دعا کیا کرتے تھے. نماز کے بعد یہ دعائیں یاد کیا کرو. اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. یہ اگر یاد نہ ہو تو یہ کہہ دیا کرو اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، سارے گناہ معاف کر دے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمانا. اتنا تو کہہ ہی سکتے ہو. سب سے بڑی دولت یہ روپیہ، پیسہ، شہرت، ساری چیزیں یہیں رہ جائیں گی. سب کچھ ختم ہو جائے گا، چلے جائیں گے. آپ کے ساتھ آپ کے اعمال جائیں گے. اگر اچھے ہوں گے تو وہ بھی ساتھ میں جائیں گے، برے ہوں گے تو وہ بھی ساتھ میں جائیں گے. اچھے ہوں گے تو آپ کو اچھا پھل ملے گا، برے ہوں گے تو ان کی سزا ملے گی. یہ دنیا میں آپ کو موقع دیا ہے، یہ امتحان گاہ ہے، امتحان گھر ہے. یہاں پر آپ کو امتحان دینا ہے، یہاں پہ آپ کو محنت کرنی ہے، ایمان بچا کر کے رکھنا ہے، اللہ و رسول کو راضی کرنا ہے اور نیکی جمع کر کے دنیا سے جانا ہے. توجہ ہے نا.
اب ذرا دیکھو، ایک مرتبہ اپنے آپ پر اور پوری دنیا پر ایک نظر رکھو. انبیاء اور رسولوں کے بعد سب سے افضل و اعلی ذات کا نام سیدنا ابو بکر صدیق. یہ ایسے ویسے نہیں ہے، یہ وہ ہیں جنہوں نے نبی کے سامنے قرآن شریف پڑھا، نبی کے ہاتھوں کو چوما. آج خالی نبی کے روضے کو دیکھنے والا، آقا کی قبر شریف پہ جانے والا، آقا فرماتے ہیں ایسا گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے جیسے بھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا. تو اب مجھے بتائیں، اور یہ وہ ابو بکر صدیق ہیں جن سے نبی نے کہہ دیا تھا ابو بکر تم جنتی ہو. عمر سے بھی کہا، عثمان غنی سے بھی کہا، مولا علی سے بھی کہا، 10 صحابہ کرام کو دنیائی پر جنت کی بشارت دے دی. اور بھی جیسے جیسے وقت آتا گیا کبھی کسی صحابی یا صحابیہ کو نبی جنت کی بشارت دیتے گئے. مگر مجھے بتاؤ پیارو، ذرا سوچو، ان کو تو یہ سوچنا چاہیے تھا اب میں جنتی ہو گیا، مگر پوری تاریخ اٹھا کر کے دیکھو حضرت ابو بکر صدیق کا ایک قدم بھی شریعت کے خلاف نہیں اٹھا. اللہ برکت فرمائے. اور اپنا کیا ہے؟ صبح سے شام تک کتنے لوگ جلسے میں آ رہے ہیں، جتنے ہیں ان میں سے کم 50 لوگ ناپاک ہوں گے. یہ ایک موٹی سی بات ہے، کوئی کتاب پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، حدیث پڑھنے کی ضرورت نہیں، صرف پیشاب کو جاؤ تو پانی لے جاؤ، یہ سب کو معلوم ہے. مگر اس کے باوجود بھی پاک نہیں رہ سکتا، اور پھر رونا روتا ہے کہ کماتا بہت ہوں، کماتے کماتے بھتنا ہو گیا، مگر پھر بھی برکت نہیں ہوتی. کبھی بیٹی بیمار، کبھی بیٹا بیمار، کبھی کوئی بیمار، کبھی کوئی بیمار. تم نے سوچا برکت نہیں ہوتی؟ ارے مولانا کو تو چھوڑو، نبی کی سنو. نبی فرماتے ہیں اگر جس مکان میں کتا رہتا ہو یا ناپاک انسان رہتا ہو اس میں برکتیں اور رحمت کے فرشتے نہیں آتے. کارنامے اپنے غلط ہیں. یہ ایک چھوٹی سی بات میں نے دی آپ کو. اور تھوڑا سا اوپر چلو، تھوڑا سا اور آگے بڑھو. لوگ کہا کرتے جناب بڑا کچھ دنوں پہلے ہوا تھا، رے فلسطین میں ایسا ہوا، وہاں ایسا ہوا، یا وہ وہاں ہوا، لیکن اپنے یہاں کیا ہوا یہ دیکھو. اب ذرا توجہ رکھنا اس بات پر کہ وہاں پر ایسا ہوا، کسی کے، ہمارے یہاں بھی کسی کے گھر توڑ دیے، کہیں مسجد کی دیوار توڑ دی، کہیں کچھ، کہیں یہ ساری چیزیں ہیں. مگر ٹٹولو، ڈھونڈو، تلاشو. میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، بتاؤ وہ کتنا بڑا مجرم شخص ہوگا جو کسی کے مکان کو نہیں بلکہ دین کو ڈھائے. کیا کرے بولو؟ دین کو ڈھانے والا کتنا بڑا مجرم ہوگا. اگر تمہارے یہاں دین کو ڈھانے والا تمہارے گھروں میں آ کر کے رہنے لگے تو کیا تم اسے پسند کرو گے؟ مجھے بتاؤ، اسے پسند کرو گے؟ اسے ساتھ میں کھانا کھلاؤ گے؟ اسے ساتھ میں لے کر کے چلو گے؟ تم نے کبھی سوچا دین کو ڈھانے والا، لیکن آج اتنے بڑے مجمع میں پورے علاقے بھر سے لوگ آئے ہیں، تو میں تمہیں بتا دوں دین کو ڈھانے والے
की पहचान बता दूं कि दीन को कौन ढा रहा है। दीन को कोई गैर नहीं ढा रहा है, दीन को कोई गैर नहीं ढा रहा, दीन को मुसलमान ढा रहे हैं, कलमा पढ़ने वाले ढा रहे हैं, जलसा करने वाले ढा रहे हैं, जलसा कराने वाले ढा रहे हैं, कहीं कहीं नाते पढ़ने वाले ढा रहे हैं, कहीं कहीं तकरीर करने वाले ढा रहे हैं, कहीं कहीं अपने आप को बड़ी बड़ी ऊंची टोपी और नाक लगाने वाले के ढा रहे हैं। कौन है जरा दीन को ढा रहे? अगर मैं हसन रजा से पूछूं तो इनकी बात भी गलत हो सकती है, हजरत से पूछूं इनकी बात भी गलत हो सकती है, तो फिर किससे पूछूं कौन है दीन को ढाने वाला? अब जरा सुनो, मैं किसी ऐसे वैसे से नहीं बल्कि मैं सीधा नबी से पूछता हूँ, आका से पूछता हूँ। इसलिए पूरी दुनिया की बात गलत हो सकती है मगर आमना के लाल की बात गलत नहीं हो सकती। नबी फरमाते हैं अस्सलातु इमादुद्दीन मन अकामहा फकद अकामद्दीन वमन तरकहा फकद हदमद्दीन। नबी फरमाते हैं नमाज दीन का सुतून है, नमाज दीन का सुतून है। जिसने नमाज को कायम किया उसने दीन को कायम रखा, जिसने नमाज को छोड़ दिया नबी फरमाते उसने दीन को ढा दिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत। अब अपने घरों में देखो, अगर जिसकी 2 बेटी है वो मुझे जवाब दे, जिसकी 3 बेटी है वो भी जवाब दे, जिनके 2 बेटे हैं वो भी जवाब दे, जिनके 4 बेटे हैं वो भी जवाब दे। फजर में तुम उठे, तुम्हारे बच्चों ने नमाज पढ़ी, बोलो, और नबी फरमाते जो नमाज छोड़ता है वो दीन को ढाता है। दीन को ढाने वाला तुम्हारा बेटा, तुम्हारी बेटी। अरे झांक के तो देखो, मेरी तुम्हें कड़वी लगेगी लेकिन सच होगी। बड़ी आसानी से जलसे में खड़े होकर किसी ने गिरबान फाड़ के नारे तकबीर, नारे रिसालत, ये नोट ऐसे करके उछाल के देगा, सब लोग देख रहे हैं, बड़ा ईमानदार आदमी है, और अभी ईशा की नमाज पढ़ के नहीं आया, मगरिब की नमाज नहीं पढ़ी, असर की नहीं पढ़ी, जोहर की नहीं पढ़ी। और अल्लाह माफ फरमाए, बाज बात शायर भी ऐसे ही है, मैक पे तो आकर के झुमा देता है मगर नमाज नहीं पढ़ता, बचेगा वो भी नहीं। जो बात सच है वो सच है। मैंने इसलिए सबको, चाहे मैं हूं या आप हो, लेकिन जरा गौर करो, तवज्जो करो, ये किसी मौलाना का फतवा नहीं है, ये नबी की बात है। आका फरमाते हैं ओ मुसलमान जरा तू इतना बता, तेरी बेटी को फजर में कौन उठाएगा, तेरे बेटे को कौन उठाएगा? क्या मौलाना साहब आएंगे, इमाम साहब आएंगे, मुफ्ती साहब आएंगे, प्रधान जी आएंगे? कोई नहीं, ये जिम्मेदारी माँ बाप की है। किसकी जिम्मेदारी है? ये निभा रहे हो? बड़े चर्चे होते जनाब, बड़े चर्चे, वहां ऐसा हो गया, वहां वैसा हो गया। तुम्हारे घर में तो दीन ढाया जा रहा। इधर देखो ना, कुछ दिनों पहले गोश्त बंद हो गया था, सब में चौराहों पे चर्चे चल रहे थे, यार अब क्या होगा, गोश्त बंद हो गया, अब क्या? 8 दिन तुम्हारे घर में नमाज बंद रहती है तो कभी चर्चा नहीं होता। जुमे की नमाज पढ़ ली, हो गए मुसलमान। जुमे की नमाज पढ़ ली, हो गए जन्नती। जुमे की नमाज पढ़ ली, 8 दिन में नहा लिए, धो लिए, वो भी नहाने का ढंग तक नहीं, गुस्ल के फराइज याद नहीं, हो गए जन्नती। और दावा इतना करता सीना ठोक के कि हम नबी के गुलाम हैं, नबी के गुलाम। मैं तो ये कहता हूं, ये मुंह और मसूर की दाल। शर्म आनी चाहिए हमें। आपको एक भी तुम्हारी कोई चीज ऐसी मिलती हो जो मुझे बताओ। और जरा देखो, थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं तो तुम्हें पता चलेगा। उलमा बैठे, जिम्मेदारी से बोलूंगा। हश्र का मैदान होगा,
हाजी साहब बंधे पड़े होंगे, चलो जहन्नम की तरफ को। हाजी साहब बंधे पड़े, ठेकेदार साहब भी बंधे पड़े, कुछ मौलाना भी बंधे होंगे। ये सारे लोग जो ऐसे बंधे पड़े कहां जा रहे? कुरान में साहब है। ओ अरे यार, ये तो पीर साहब थे भाई, पीर साहब। ये पीर साहब भी बंधे पड़े। अरे इन्हें तो हम बड़ा अच्छा समझते थे, जब ये बंधे पड़े तो हमारा क्या होगा? ये तो झुमा दिया करते थे सबको, हमारा क्या होगा? ये तो बंधे पड़े। अब उनसे पूछा जाएगा, मा सलककुम फी सकर। पूछो इनसे कुरान की आयत है कि नहीं। मगर तुम्हें फुर्सत मिले तभी तो कुरान पढ़ो, फुर्सत मिलती है तो रील बनाता और देखता। अब पूछा जा रहा, मा सलककुम फी सकर। ये तो बताओ हाजी साहब बताओ, या बड़े इज्जतदार साहब पीर साहब बताओ, तुम जहन्नम में क्यों जा रहे हो? तुम्हें घसीट के क्यों ले जाया जा रहा? तुम्हें क्यों पकड़ के ले जाया जा रहा? हमारा क्या होगा जब तुम पकड़े गए तो क्या होगा? जहन्नम में जाने की वजह बता दो। तो कुरान की दूसरी आयत में आता, कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन। कुरान की आयत है, सब के सब कहेंगे अरे क्या करें, कपड़ा बिछा के मुरीद तो करा दिया करते थे, क्या करे? कालू सबके सब बोलेंगे, लम नकु मिनल मुसल्लीन। अरे मर गए, क्या हुआ? बोले नमाज नहीं पढ़ते थे, इसलिए जा रहे हैं। ये हमारा जुर्म था कि नमाज नहीं। किसी जलसे में ना नमाज पे तकरीर कर दो तो नौजवानों कुछ के मुंह सूख जाते, बोले अरे यार जलसा बिगड़ गया भाई, क्या जमाना आ गया। और जरा ना चुटकुले दो चार फेंक दो और इधर क्यों, अरे यार मजा आ गया साहब, जलसे में मजा। जो असली काम की बात थी वो रह गई। कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन। अरे इसलिए जा रहे कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे। तुमने कभी सोचा, कभी गौर किया? एक दोनों मैंने कुरान की आयतें सुनाई, उधर हदीस सुनाई। मैं किसी मौलाना की नहीं सुना रहा हूं, तुम इख्तिलाफ कर सकते हो, ये कह सकते हो मैं इनकी नहीं मानता, इनकी नहीं मानता। अब कोई माई कलाल ये कह के दिखाए कि मैं नबी की नहीं मानता और अल्लाह की नहीं मानता, पसली तोड़ दी जाएंगी कब्र में, पसली इतना मारा जाएगा से पसली तोड़ दी जाएंगी। ऐसे हालात। कहते हैं यार पता। और औरतें ना ये जो ढूंढती है ना कि हमें मिल जाए, क्या मिल जाए? को क्रीम ऐसा मिल जाए जो चेहरे के दाने बंद हो जाए, क्रीम ऐसा मिल जाए जो खूबसूरत हो जाए, यूं है तू, ऐसी बातें ढूंढती ना, तलाशती। मालूम है क्यों कुछ औरतों के चेहरे बिगड़ते और आदमियों के चेहरे बिगड़ते? मालूम है क्यों? इसलिए इन पर अल्लाह की लानत पड़ती है। अब पढ़ती क्यों है वो भी कुरान से हवाला दूंगा इंशाल्लाह। सारी बातें या तो कुरान या हदीस से। लान, तुम मत घबराओ, तुम में भी कम से कम 100 आदमी ऐसे होंगे जिन पर रोजाना 10 मरतबा अल्लाह की लानत पड़ती होगी। कम से कम 100 आदमी ऐसे होंगे। आप कहोगे कौन है? अगर इजाजत हो तो बता दूं, नाम लेके बताऊं? ऐसे ही डर गए मुझे नाम याद ही नहीं तुम्हारे सबके, समझे? इनका नाम याद है, मोहम्मद जाबिर, समझे? नेटोरा से। कौन है जिस पे अल्लाह की लानत पड़ती है? किससे पूछूं? इमाम साहब से? नहीं, इमाम साहब की तो घंटी हर वक्त खतरे में लटकती रहती है। किससे पूछूं? मौलाना से? नहीं।
बल्कि किससे पूछो? कुरान से पूछो। कुरान तू बता कौन है जिस पे अल्लाह की लानत पड़ती है? तो कुरान शरीफ में आता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। झूठों पर अल्लाह की लानत। किस पर? अब सुबह से शाम तक कितनी मर्तबा फेंक देते हो? एक मर्तबा बोलोगे तो अल्लाह की लानत। और औरतें जो कटर पटर करती ना, झूठ बोलेगी तो अल्लाह की लानत। और ये जो है ना, ये मोबाइल, इसने तो हजरत मौलानाओं को भी नहीं छोड़ा, मुकर्रिरों को नहीं छोड़ा, पीरों को नहीं छोड़ा। कहां पहुंचे हजरत? है मुरादाबाद तो कह रहा दौराए पे पहुंच गया। ये भी झूठ बोले, है कि नहीं? इसने तो बड़े बड़े, अगर सही इस्तेमाल करोगे तो बड़ी अच्छी चीज है, और गलत इस्तेमाल करोगे तो ये छोटा शैतान है। अब जरा सोचो, अगर एक मर्तबा झूठ बोलोगे तो अल्लाह की लानत, कम से कम 10 मर्तबा झूठ बोलते हो तो अल्लाह की लानत। कभी सोचा कि हम अल्लाह की लानत से बच रहे हैं या नहीं बच रहे हैं? साबुन से 3 मर्तबा धोएगा, शैम्पू से 5 मर्तबा नहाएगा, कितने ही नहा ले, चेहरे पे नूर तभी आता जब अल्लाह की लानत से बचेगा। समझ रहे हैं मेरी बात? अल्लाह फरमाता लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत। वायदा करो नमाज पढ़ोगे तभी आगे बढ़ूंगा, वायदा करो। सब लोग नहीं बोल रहे, वायदा करो। और पक्का वायदा करियो, जैसे जलसों में होते हैं ऐसे मत करियो, समझे? जलसों में होते ना, ऐसे मत करियो, सच्चा पक्का, बिल्कुल वायदा पक्का। झूठ तो नहीं बोलोगे? फिर दूसरी बात उठाता हूं, झूठ तो नहीं बोलोगे? एक जहन में हजरत सवाल आ रहा कि मुसलमानों को ही क्यों टारगेट किया जाता है? ठीक है, घर तोड़ना, मस्जिद तोड़, बहुत सारी बातें जो मैं छेड़ना नहीं चाहता, क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम को सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। हमें सिर्फ आपको समझाना, हमें किसी दूसरे से कोई मतलब नहीं, हमें मोहब्बत का पैगाम देना। समझ रहे? क्या करना बोलो? मोहब्बत का पैगाम देना। लेकिन अच्छा अब सुनो, मुसलमान परेशानी क्यों? तुमने कभी सोचा? जब सब ढूंढ रहे, कोई कुछ, कोई न्यूज सुन रहा है, कोई खबरें, कुछ, हम कुरान शरीफ की तरफ को गए, हदीस की तरफ गए, तो एक हदीस भी मिल गई, एक आयत भी मिल गई। अगर कुरान शरीफ वो दौलत है ना, इसमें जब घुसोगे ना तो हीरे जवाहरात निकाल निकाल के लाओगे। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो से एक यहूदी कहने लगा, सुनने की बात है उलमा के भी, एक यहूदी कहने लगा, अली मैंने सुना है आपने कहा कि मैं हर चीज का जवाब कुरान से दे दूंगा। बोलो अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी दाढ़ी ना खशखशी थी यहाँ पे, और यहाँ यहूदी की, और हजरत अली की भरी हुई। तो कहने लगा, ये बताओ मेरी ऐसी दाढ़ी है छरेरी और तुम्हारी भरी हुई, इसका जिक्र कुरान की कौन सी आयत में? लो, आज का होता तो फिर का हजरत अली बोले कुछ और पूछ, काम की बात। उनने सोचा, अली अटक गए। समझ? कुरान में ऐसे ऐसे जवाहिरात है, उसने सोचा हजरत अली अटक गए। उसने लोगों को बुलाया, लोगों आ जाओ, देखो अली से जवाब नहीं दिया जा रहा। फिर बुलाया, आ जाओ, आए, बताओ अली। हजरत अली ने फिर तवज्जो नहीं दी, अरे कुछ और काम की बात पूछ। तीसरी मर्तबा फिर उसने कहा, अल्लाह समद। क्या कहा? तीसरी मर्तबा फिर कहा कि ऐ अली जवाब दो। तो कुरान में इसका भी जिक्र आया, हाँ इसका भी जिक्र आया। मोबाइल पे थोड़ी तवज्जो रखेंगे स्टेज वाले, अगर कोई जरूरी बात करनी होगी तो पीछे हटके, क्योंकि ये चैनल वाले जो नहीं है, ये कहीं भी किसी को भी फांस सकते हैं। एक मौलाना ने किसी बच्चे को ऐसे ही कर दिया नसीहत के लिए, तो उसकी इतनी क्लिप बनाई, इतना डाला कि देखो डांट रहे हैं, और ये नहीं देखो उस बच्चे की हरकत क्या होगी, समझे? ये कुछ नहीं देगा, ये कुछ नहीं।
اب میں جو بتا رہا تھا یہ بتا رہا تھا قرآن کی آیت مل گئی اور ایک حدیث. مسلمانوں کو ٹارچر کیوں کیا جاتا ہے, ہمیں کیوں پریشان کیا جاتا ہے؟ سنو قرآن کی آیت پڑھتا ہوں. وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. اور حدیث شریف سنو, کما تکونون یولی علیکم. متن بھی پڑھ رہا ہوں, عبارت بھی پڑھ رہا ہوں تاکہ بات پکی ہوتی چلی جائے. میرے نبی نے فرمایا جو قوم گناہ کھل کے کرنے لگے, توجہ رکھنا, جو قوم گناہوں میں حد سے تجاوز کرے, جو قوم گناہ اتنے کرے اب وہ گناہ کو گناہ نہ سمجھے بلکہ فیشن سمجھ لے اور اس پہ اللہ سے نہ ڈرے, تو ایسی قوم پر اللہ تعالی ظالم بادشاہ مسلط کر دیتا ہے. اب کیوں رو رہے ہو؟ اب سنو میں بتاتا ہوں تمہیں. کھل کے گناہ کھل کے, حضرت مزار شریف جیسی جگہ کتنی پاکیزہ, نبی کے بعد, ہمارے آقا کے بعد کیوں خاتم النبیین ہیں آقا, اب ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. دین اور اسلام کا کام چلانے والے دو گروپ, ایک علماء کا ایک اولیاء کا. اگر کسی کا کوئی کام اٹک جائے, کسی کی پہنچ اللہ تبارک و تعالیٰ تک نہیں ہے, تو اللہ نے اپنے دوست بھیجے ہیں, مخصوص بندے بھیجے ہیں جن کو ہم اور آپ اولیاء کہتے ہیں, ولی کہتے ہیں. وہاں پر جا کر کے مزارات پر ہم حاضری دیتے ہیں, ان کی زندگی کو دیکھ کر کے اپنی زندگی روشن کرتے ہیں. بولو کرتے نہیں کرتے؟ مگر مزارات پر بھی لوگوں کو ٹائم نہیں ملتا تھا, تو ایک سال میں عرس ہوتا تھا. وہ عرس ہوتا تھا, قرآن خوانی ہوتی تھی, اللہ والوں کا ذکر ہوتا تھا, نصیحت کی باتیں ہوتی تھی, توبہ کرائی جاتی تھی, کوئی متقی پرہیزگار آتا تھا, آ کر کے دعائیں کرتا تھا, سب کی بگڑی بن جایا کرتی تھی. اب ہماری اس قوم نے اس کو بھی بگاڑ دیا, نام عرس رکھا ہے اور پوری کی پوری غنڈہ گردی شروع. عرس کے اندر ادھر لیڈیز بیٹھی ہے, ادھر جینٹس بیٹھا, دونوں قوالی گا رہے ہیں, ایک دوسرے کو گندے گندے شعر, یہ اسے کہہ رہی ہے وہ اسے کہہ رہا, اتنے گندے گندے شعر, اور نوجوانوں کی رگوں میں شیطان دوڑ کے نوٹ ایسے برسا رہے, ایسے کر کے ایسے. بہن بیٹیاں سب دیکھ رہی ہیں, یہ گناہ نوٹ دے کر کے خرید رہا ہے, اور وہ بھی کہاں, اللہ والے کے مزار پہ. ایسی قوم پہ ظالم بادشاہ نہیں, پتھر برسیں تب بھی کم ہے. تم نے کبھی سوچے کارنامے دیکھیں؟ اگر پتھر برسے تب بھی کم. یہ ایک چیز بتائیے, اور اتنا پاک صاف رکھا تھا کہ جائے 5 وقت کی نماز پڑھے, اللہ والے کی زندگی دیکھے, ان کی بارگاہ میں جا کر کے دعائیں مانگے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان کا وسیلہ اور واسطہ دے کر کے مانگے. مگر کسی بھی مزار پہ چلے جاؤ تو تمہیں دل سے دعا مانگنا تو آنسو نکالنا تو الگ رہا, اتنی عورتیں پٹی پڑی ہیں, چیخو پکار, کوئی ادھر آدھی ننگی ہے, کسی کے کپڑے کیسے ہی, کہیں دوپٹہ نہیں, بال پھیلے پڑے, کسی پہ ہوا, کسی پہ جن, کسی پہ بھوت. ان سب کو مزار پہ لانے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ ساری چیزیں اب کوئی بھی ڈھنگ سے جا کر کے وہاں پر فاتحہ نہیں پڑھ سکتا. اور اسلام یہ کہتا ہے عورت کو, احناف کے نزدیک عورت کو مزارات پر جانا جائز نہیں نہیں نہیں. کون کہتا ہے یہ؟ اسلام. تمہارے گاؤں میں اگر کسی کا نام اسلام ہو, وہ نہیں, مذہب اسلام, قانون مصطفیٰ, شریعت مصطفیٰ.
इस्लाम का कानून यह कहता। अब मैं तुमसे पूछूंगा, ये जो मजार पे औरतें आ रही हैं, ये गैरों की हैं, पंजाबियों की हैं, अमेरिका से आ रही हैं, इंग्लैंड से आ रही हैं, अम्स्टरडम से आ रही हैं, किसकी हैं ये? नहीं रोक सकते हो तो चौराहे पे रोते क्यों हो? अब हजरत कुरान शरीफ की आयत है, वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ मिनकुम फिस्सब्ति फ़क़ुलना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। पूछो इन उलमा से, कुरान की आयत है। मामला क्या बताऊं? बनी इसराइल, बातें मत करो, आहिस्ता आहिस्ता। बनी इसराइल उनको हुक्म दे दिया था कि हफ्ते के दिन यौमुस्सब्त शनीचर के दिन इबादत का दिन है, कोई काम काज नहीं करना। समंदर के किनारे पर वो बस्ती इलिया थी, का कोई काम मत करना। वो मछली पकड़ने का काम करते थे, तो उन्हें हुक्म दे दिया गया ये काम मत करना शनीचर के दिन। बेटा बातें नहीं, आहिस्ता आहिस्ता। शनीचर के दिन कोई काम मत करना, इबादत करना। उन्होंने क्या किया? चालबाजी शुरू कर दी। जुमे की रात में जाके जाल लगा के आ गए। शनीचर के दिन काम नहीं कर रहे हैं, खाली देखा भाली कर रहे हैं, और इतवार के दिन जाकर के जुमे को जितनी फंसी थी सब निकाल के ले आए। कुरान शरीफ में कूनू क़िरदतन ख़ासिईन, अल्लाह ने उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें बंदर बना दिया, बंदर। कुरान की बात गलत हो सकती है? कूनू क़िरदतन ख़ासिईन, धुतकारे हुए, उनके हाथ बंदरों जैसे, उनके कान बंदरों जैसे, उनकी नाक, ये पैर सारे के सारे बंदर जैसे हो गए, मगर दिल इंसानों का था। तफसीर में आता है क्यों? इसलिए ताकि वो सोच सके, समझ सके कि हां देखो हमें अजाब कैसा हो रहा। बंदर 3 दिन तक उछलते रहे, रोते रहे, चीखते रहे, चिल्लाते रहे, माफी मांगते रहे। लोगों, पूरी दुनिया गलत हो सकती है मगर अल्लाह का कलाम गलत नहीं हो सकता। कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। 3 दिन तक उन्हें बंदर रखा, पत्थरों की बारिश बरसाई और नेस्तो नाबूद कर दिया। अल्लाह की नाफरमानी करने पर तुमने झांका गिरेबान में? कभी कितने करतूत कर रहे हो? कभी देखा अपने आप को? तवज्जो रखो मेरी तरफ। कभी देखा अपने आप को? नहीं देखा। वो तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, महबूब को रहमत बना करके भेजा। वरना पिछली उम्मतों में ना किसी ने मुर्गी चुरा ली तो पर जमाए, सींग वाला कोई जानवर चुरा सींग जमाए। आका को महबूब रहमत बना करके भेजा अपने महबूब को, तो बचे पड़ो। तो ये हालत है। मेरे नबी को देखो यार, पैदा हो रहे तो तुम्हारे लिए दुआ, रब्बी हबली उम्मती। जवान है तो नोकीले पत्थर पे सर रख करके रब्बी हबली उम्मती। कब्र में जा रहे हैं तो फिर हजरत कुसुम बिन अब्बास ने होठ हिल रहे थे, नबी के कान पर कान रख करके देखा तो नबी यही फरमा रहे हैं, रब्बी हबली उम्मती। मेरे नबी ने पेट से पत्थर बांधे, गले में ओजड़ी पड़ गई है, नबी पे पत्थर औबाश गुंडों ने मारे, रास्ते में कांटे बरसाए गए। नबी ने कितनी तकलीफ उठाई है इस उम्मत की खातिर, रातों रात रो रो करके दुआएं की है। और इस उम्मत का ये आलम है। नबी फरमा रहे नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, तो ये नमाजों से भाग रहा है और कहता है हम नबी का दामन नहीं छोड़ेंगे, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे। एक मर्तबा तू गिरेबान में झांक के देख ले, नबी ने फरमाया नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। अगर तू नमाज पढ़ेगा तो नबी की आंखों में ठंडक पहुंचेगी, नबी की आंखों में ठंडक होगी। अगर तू नबी का गुलाम है तो कान खोल के सुन ले, आज के बाद इस जलसे से ये लेकर के जाना, अगर तू खाए तो तेरे खाने की अदा बोले नबी नबी, तेरे पीने की अदा बोले नबी नबी, तेरे चलने की अदा बोले नबी नबी, तेरे उठने
उठने बैठने सोने जागने की अदा बोले, नबी नबी तेरी हर अदा बोले, नबी नबी जिस रास्ते से गुजर जाए, चाहे कोई कहे या ना कहे, मगर अल्लाह के फरिश्ते कहे ये जा रहा गुलाम है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, पैगामे मजहब इस्लाम, फैजाने गौसे आदम, मसलके आला हजरत, ताफ़ुज़ नामूसे रिसालत कॉन्फ्रेंस, शहजादा पीर सैयद मुकीमुर रहमान कादरी। सुभान अल्लाह। एक एक चीज को अगर उठाया जाए तो देख लो, तुम्हारे यहां पर इतने लोग हैं। अक्सर तकरीरों में ये बात कहता हूं, जरा मेरी तरफ तवज्जो रखो। अक्सर तकरीरों में ये बात हुआ करती है, यहां पर इतने लोग हैं, यहां पर इतने सारे बैठे हुए हैं, अगर तुम अमल करना शुरू कर दोगे तो इंशाअल्लाह बेड़ा पार हो जाएगा, तुम कामयाब हो जाओगे। देखो खुल करके जो गुनाह कर रहे हैं, आज हम सारे लोग गुनाहों की तरफ को चल दिए हैं, कोई दे समझता ही नहीं है कि ये गुनाह है या क्या है क्या नहीं है। तुम अपने यहां पर देखना, शादी में देखना, तुम अपने यहां पर ब्याह में देखना, तुम अपने यहां किसी फंक्शन में देखना, किसी प्रोग्राम में देखना, शादी के अंदर तुम देख लेना, 50 लड़कियां अगर है तो एक भी ढंग के कपड़े नहीं पहने होगी। 50 लड़कियां अगर है तो एक भी ढंग के कपड़े नहीं पहने हैं। किसी के बाल कैसे ही है, किसी का चेहरा कैसे ही है, किसी के हालात कैसे ही है। 10 लड़के, लफंगे लड़के, 10 लड़के ऐसे हैं जो बिल्कुल बौरानो कुत्तों की तरह है, उनके पीछे लगे हुए हैं, बौराने कुत्तों की तरह घूम रहे हैं, तेरी मेरी बहन बेटियों को तक रहे हैं। कोई टोकने वाला नहीं है, कोई रोकने वाला नहीं है। ये जो लफंगे लड़के आए हैं, मुझे बताओ इनका कोई बाप नहीं है क्या, इनकी मां नहीं है क्या, इनका भाई है नहीं है क्या? कोई लड़की जो दुपट्टा यहां फेंक करके बड़ी बारात में घूम रही है, क्या इसकी मां मर गई है, इसका बाप नहीं है, इसका भाई नहीं है, क्या इसका कोई नहीं है? कोई टोकने वाला नहीं है, कोई टोकने वाला नहीं है। रात के 2-2 बजे तक लड़कियां मोबाइलों पे चैटिंग कर रही है, सेटिंग कर रही है, मां को पता, बाप को पता, फिर कहते परेशानी हो रही है, यहां सताया जा रहा, वहां सताया जा रहा। खुल के गुनाह कर रहे, खुल के। नबी फरमाते हैं कमा तकूलूना युवल्ली अलैकुम, आका फरमाते हैं अगर गुनाह या बेहयाई खुल के होने लगे और उस पे शर्मिंदगी ना हो तो ऐसी कौम पर अल्लाह ताला जालिम बादशाह बिठा दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, पैगामे मजहब इस्लाम, मसलके आला हजरत, पैगामे मसलके आला हजरत, आमदे शहनशाह तरन्नुम कारी मोहम्मद अली फैजी, शहजादा पीर सैयद मुकीमुर रहमान कादरी, उलमाए अहले सुन्नत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। हिंदुस्तान का मारूफ मशहूर शायर, अल्लाह ने वो इज्जत बख्शी है और ये खानदानी एतबार से भी शरीफ, अल्हम्दुलिल्लाह, बेहतरीन हाफिज, बेहतरीन कारी, अखलाक। मैंने जितना जहां तक देखा बेहम्दि ताला इन पे नात का असर है, समझे। मोहम्मद अली फैजी के नाम से बच्चा बच्चा जानता है, और जिसकी इब्तिदा अगर नबी की बेटी का नाम लेकर के हुई हो, नबी के बच्चों के नाम से जिसकी शोहरत हुई हो, तो कोई माई का लाल उसको गिरा नहीं सकता, अगर नीयत में खलास है तो। समझ रहे हैं मेरी बात? और किसी भी सहाबी या सहाबिया की तरफ कोई जुमला तनकीस का इनका नहीं जाता बेहम्दि ताला। समझ रहे हैं मेरी बात? अल्लाह ताला इनको और इज्जत बख्शे, वहीं पे पहुंचो जहां पर हम और आप थे। सारे उलमा जितने मिंबर शरीफ पर बैठे हैं, आप समझ रहे हो ना, मैं कुर्सी पे बैठा हूं, सबसे अच्छा मैं हूं, शायद यही बैठे से नहीं, कोई पता नहीं इन लोगों में कौन ऐसा हो जिसकी अदाएं अल्लाह और रसूलुल्लाह को बड़ी पसंद हो। ये बुजुर्ग बैठे हमारे, ये बैठे, कोई पता, हमारी इतनी उम्र नहीं है जितनी उम्र इनके सजदे करते हुए हो गई मस्जिद में, इनके नमाजें पढ़ते हुए हो गई। इन लोगों ने सही मानों में 10-10, 5-5, 2-2 हजार में दीन का काम किया। समझ रहे हैं मेरी बात? और ये भी मैं बताता हूं, कुछ लोग ये कहते हैं, मैं तो ये कहता हूं, ये मेरा नजरिया, कि दीन को सस्ता मत करो, सस्ती चीज कामयाब नहीं होती। क्यों? उसकी वजह बताऊं? सुन लो, यहीं पे सुन लो। शादी होती है, शादी,
ایک رسم حضرت ہمارے یہاں بڑی مشہور ہے ادھر علاقے میں، دولہا میاں کی جوتی چرائی جاتی، نہیں چرائی جاتی؟ چوری کرنا اچھا کام ہے برا کام ہے؟ بولو، اسلام میں اس کی گنجائش ہے کہیں؟ کیوں کر رہے ہو؟ کیوں کرا رہے ہو؟ اور پھر چوری کی چوری سینہ زوری، یہ دیکھو بتاؤں، معلوم ہے چھوٹی سالی یا سالہ چرا کے لے گا، پھر ٹھٹے بازی اس پہ، وہ چر گئی، اور چور اسے بھی پتا کہ میری چرے گی، اگر ایک چرایا تو وہ بھی دو کے قائم مقام ہے، کیونکہ ایک پہن کے نہیں جا سکتا، سمجھ رہے؟ کہیں کہیں تو دوسرے کی بھی چر جائیں، یہ غیر منصرف ہے۔ لیکن سنو، توجہ رکھو میری طرف، چوری ہوئی، کوئی نصیحت کرنے والا نہیں، اس کا باپ کو پتا ہے میری بیٹی نے یا بیٹے نے چوری کی، اب بڑا خوش ہو رہا ہے، چوری اور تھپڑ مارتا گھما کے، عادت بنا رہا چوری کی، تو نے یہی سیکھ دیے، یہی طریقہ سکھایا۔ اتنے میں وہ آئے، صاحب ڈیمانڈ پوچھی جا رہی ہے، چور کی ڈیمانڈ، بولے کتنے؟ بولے 10,000 کھل کے 10,000۔ دولہا میاں کہہ رہے ہیں 8,000، اسی میں چل رہی ہے 10-8 میں، اتنے میں چچا میاں آ گئے، بزرگ، بولے کیا بات ہے؟ بولے ایسے بات، بولے 9 پہ نپٹاؤ، اور جملہ کیا بولے؟ بولے یہ تو ان کا حق ہے، دے دو۔ ان چچا میاں سے پوچھو کون سی کتاب میں پڑھا چور کا حق 9,000 ہے؟ کہاں پڑھا تم نے؟ تمہیں کس نے فیصل بنا دیا ہے؟ کہاں سے تم بزرگ ہو گئے؟ اتنے میں دولہا میاں کے ابا آ گئے، بولے کیا بات ہے؟ بولے 8 10 9 پہ میں نے نپٹا دی۔ بولے نہیں، خوشی کا دن ہے، 1 روپیہ بھی کم نہیں، سارے کے سارے پیسے جیب سے نکال کے دے دیے، چوروں کو دے دیے، پوری بارات خوش، کوئی ٹوکنے والا نہیں، رسم بھی غلط، لین دین بھی غلط۔ اب آگے اور بڑا، دولہا دلہن بیٹھے کار میں، بچوں نے کار گھیر لی، لاؤ ہمارا حق۔ تم نے فون کیا کہ اگروادیوں نے کار گھیر لی؟ پٹ کے آتے، کسی نے بھی نہیں۔ لیکن سنو، اب وہیں پہ امام کا نمبر آ گیا، امام نے نکاح پڑھایا۔ جیسے امام نے نکاح پڑھایا، النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، اصل چیز یہی ہے۔ امام نے بندھن میں باندھ دیا، اب جو تھا نکاح پڑھا دیا۔ امام سے پوچھا گیا، امام صاحب تم بتاؤ، اب امام صاحب نے بتایا 10,000۔ اگر امام نے 10,000 بتا دیے نا تو باپ کی تیوری بگڑ جاتی ہے۔ جتنے بارات والے تھے، ان کو جو ہے، ان کو ایسے ہو جاتے جیسے مری ہوئی چوہیا، یہ ان کو نیولا سونگ جاتا ہے، سانپ سونگ جاتا ہے۔ اب کوئی ادھر کہہ رہا امام ٹھیک نہیں ہے، اس کی نیت ٹھیک نہیں ہے، امام پیسے کو بھاگتا ہے، وہ کہہ رہا صدر کو بلاؤ، سیکریٹری کو بلاؤ، اس امام کو نکالو، دوسرے امام کو رکھیں گے۔ ارے ذرا سوچو، چوروں کو تم نے 10,000 دے دیے، ڈکیتوں کو 10,000 دے دیے، وہاں پر تمہاری خوشی کا دن تھا، اور امام کو 10,000 دینے میں موت آ جاتی ہے۔ یہیں تک نہیں ہے، معاملہ یہاں تک بڑھتا ہے، اگر امام کسی شرابی کے خلاف اگر جمعے میں کھڑے ہو کر کے تقریر کر دے، گاؤں کے جواری کے خلاف تقریر کر دے، اور یہی تک نہیں، حرام کرنے والے کے خلاف تقریر کر دے، اور وہ گڑبڑی مچا دیتا ہے، دوسرے ہی دن امام کو پورا گاؤں مل کر کے بھگا دیتا ہے۔ لعنت ہے تمہاری زندگی پر۔ ارے ہمت تھی، مرد کے بچے تھے تو چور کو نکالو، مرد کے بچے تھے شرابی کو گاؤں سے نکالو، اور جواری کو نکالو۔ ایک قرآن کی باتیں بتانے والا، حدیث کی باتیں بتانے والا، شریعت پہ چلانے والا، تم نے اسے نکال کے بھگا دیا ہے، اور اس شرابی کے گھر جا کر کے اچھے بننے کے مارے تم چائے پی رہے ہو، اور یہ کہہ رہے ہو دیکھو امام کو ہٹا دیا۔ کب تک ہٹاتے رہو گے؟ قبر میں منہ کسے دکھاؤ گے؟ نبی کے سامنے کیسے جاؤ گے جب کھل کے گناہ ہونے لگیں گے؟ تو عذاب کی شکل میں اللہ تعالیٰ ایسی قوم پر ظالم بادشاہ مسلط کر دے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پیغام مذہب اسلام، مسلک اعلی حضرت، تحفظ ناموس رسالت کانفرنس، شہزادہ پیر سید مقیم الرحمان قادری، سبحان اللہ۔ حضرت امامت کتنا اچھا کام ہے، صاف ستھرا، تو صرف غریبوں کے لیے، غریبوں کے لیے
मालदार अपने बच्चों के इमाम क्यों नहीं बनाते? पढ़ाते क्यों? मालूम है कि 10,000 मिलेंगे, और यहीं अगर 50,000 की तनख्वाह होती ना तो जगहें नहीं मिलती, क्वालिटी निकल के आती, क्वालिटी। अब तो कोई पढ़ रहा मुस्ताकीम, अरे कह रहे बड़ा मजा आ गया, क्यों? सदर भी जाहिल है, उसे तो कुछ पता नहीं। बोले साहब लहरें मार रहे और ये पता ही नहीं कि नमाज हुई कि नहीं हुई। कोई हदर में पढ़ने वाला, सही पढ़ने वाला, इख्फा इदगाम इजहार, उसे मालूम है मद्द मुत्तसिल का मुनफसिल, लेकिन तुम्हें क्या पता? ऐसे हालात उसमें भी और घटाने की कोशिश करते। हमारी कौम हजरत दो चीजें इतनी सस्ती खरीदती है, एक मस्जिद का इमाम और दूसरा कुर्बानी का बकरा। बिल्कुल ऐसे लुढ़कती पुड़कती बकरी खरीदेगा और पूरे मोहल्ले में उड़ा देगा आपकी कुर्बानी हो रही है, कुर्बानी। बेचारी को कभी हरी घास नहीं मिली, 3 दिन पहले से उसे बरसीन पे बरसीन, उसे दाने पे दाना, चल पड़ी पोंख। बच्चे आगे खींच रहे हैं, ये पीछे को खींच रहे, कुर्बानी हो रही है साहब, कुर्बानी हो रही है, कुर्बानी। 4,000 रुपए की बकरी खरीद के। क्वालिटी लाओ। तुम्हारे इलाके में कोई अच्छा आलिम हो, उनके पास ले जाओ, हजरत हम इन्हें इमाम साहब रखेंगे, इनको इमाम रखेंगे, आप देख लीजिए, चेक कर लीजिए, ठीक है हमारी इनके पीछे नमाज हो जाएगी, आप देखें। वो सुन लेंगे कैसे, या वो जानकर होंगे, मालूम होंगे कहां पढ़ा तुमने।